वाकई उन्होंने कुछ करप्शन की है तो काजी साहब की छुट्टी करा देने से अदालतों का वकार बढ़ेगा, कम नहीं होगा। ऐसे लेकिन अगर उन्होंने नहीं की तो फिर वाजे उनको अपना मनी ट्रेल देके अपने आप को पब्लिक की नजर में अपने आप को बेगुनाह साबित करना बहुत अहम है, ताकि कल वो अदालत में बैठे चीफ जस्टिस हो कुछ भी हो वो, तो आप उन पे वो एतमाद रख सकें जो एक साफ सुथरे आदमी पे होना चाहिए, जो इंसाफ लेने आए उसको पूरा यकीन हो। अगर वो पूरा यकीन नहीं होगा, हर आदमी जिसको सजा मिलेगी वो यही सोचेगा कि काजी साहब को दूसरे आदमी ने पैसा खिला दिया इसलिए मेरे खिलाफ फैसला हुआ। तो ये कितना बड़ा नुकसान है कि आपके यहाँ अदालत में एतमाद का फुकदान हो। तो ये चीज नहीं होनी चाहिए। तो मेरी तो गुजारिश यही होगी काजी साहब से कि जनाब इस केस को प्रॉपर्ली फेस करें, और अगर आपका मनी ट्रेल मौजूद है तो बाकी रिगमा रोल में जाने की बजाय वो इनके मुंह पे मारे मनी ट्रेल और खत्म करेंगे। बिल्कुल। अच्छा सर, गुज़श्ता दिनों प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र मोहित यूसुफ साहब, आर्मी चीफ साहब डीजी ISPR ने भी एक इंटरव्यू दिया आज़ाद कश्मीर पर भारतीय हमले के खदशात का इजहार, उसके साथ साथ भारत की जानिब से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की बातें जो बड़े अरसे से, बड़े तवत्तर से पाकिस्तान के डिसीजन मेकर्स की जानिब से, सिविल और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से की जा रही हैं। तो सर आपको क्या लगता है कि आज़ाद कश्मीर पर भारत की किसी जारियत का मौजूदा हालात में कोई खदशा है? देखो, अगर भारत तारीख देखे या वो हमारे दिफाई स्ट्रेटजी, दिफाई काबिलियत, अहलियत वो देखे तो फिर तो वो कभी भी इधर का रुख नहीं करे। लेकिन असल मसला ये नहीं है। मसला ये है कि मोदी पिछले 5 साल और फिर 1-1.5 साल ये हो गया, इन 6 सालों में वो कोई भी एक भी काम ऐसा नहीं कर सका जहां वो अपनी कौम को मुतमईन कर सके। इकोनॉमी बर्बाद हो गई, बेरोजगारी वहां पे पहले से बहुत ज्यादा है। अफगानिस्तान में पॉलिसीज नाकाम हो गई। अपने मुल्क में अब तरी 21 करोड़ मुसलमान आपने अपने साथ नफरत करने वाले दुश्मन पैदा कर लिए। उनको वो दलीलो खार किया सिर्फ अपनी RSS आइडियोलॉजी की वजह से। जो सूझबूझ वाले लोग हैं, कुछ कांग्रेस के कुछ और, वो पीटते रहे कि ये ना करो। इसी तरह एक तरफा कश्मीर का स्टेटस बदला, उसमें लद्दाख भी था तो चाइना आके बैठ गया। चाइना ने कहा कि तुम मामे लगते हो, तुमने कैसे इसको यूनियन टेरिटरी बना दी। एक तनाजा था, बिल्कुल तनाजा को हल किए बगैर तुम करते हो, उन्होंने आगे सबक दे दिया। अब गलतियां तो इतनी बेशुमार की हैं कि आप अपने अवाम के सामने जाके मुंह भी नहीं दिखा सकते, सिवाय इसके कि झूठ बोलना शुरू कर। लिहाजा मोदी ने अपने 5-6 साल में जो एक काम किया वो ये है कि पाकिस्तान के खिलाफ नफरत बहुत बढ़ाई है हिंदू कम्युनिटी में, और उनको ये बताने की कोशिश की है कि जो भी यहाँ पे मसला होता है हिंदुस्तान में, उसके पीछे पाकिस्तान होता है। लिहाजा वहां के अवाम इतने बेवकूफ हैं इस मामले में कि वो पाकिस्तान दुश्मनी में अपनी भूख भूल गए कि हमें कोई नौकरियां नहीं दी, वो अपनी इकोनॉमी का दुख भूल गए, वो सब कुछ भूल के जी पाकिस्तान के साथ तो कुछ करना चाहिए। लिहाजा मोदी पुलवामा से पहले इलेक्शन हार रहा था इंडिया में, वो इलेक्ट हो ही नहीं सकता था। उसने पुलवामा करके नारा लगाया, बालाकोट की सैर वगैरह करके चले गए, इलेक्शन जीत लिया नारे लगा के पाकिस्तान के खिलाफ। अब इससे ज्यादा बेवकूफ कौम और क्या हो सकती है? जिसको सर्जिकल स्ट्राइक का झूठ बोला जाए वो उस पर यकीन कर ले, जिसको पाकिस्तान से आने वाले कबूतर का कहा जाए कि जनाब ये कबूतर आ गया, ये जासूसी कर रहा था, वो उस पर छलांगे लगानी शुरू कर दे। जिसको कहा जाए कि जनाब पाकिस्तान से टिड्डे दल आ रही है, ये वो टेररिस्ट टिड्डे दल है जनाब, वो ये हमारे ऊपर टेररिज्म का हमला है, वो उस पर उछलना शुरू कर दे। अगर कोई और कौम होती, उस मीडिया हाउस को जाके उन्होंने आग लगा दी होती जहां से ये खबरें, वो कहते कि तुम इतने घटिया और इतने गिरे हुए कि हमें इतना बेवकूफ समझते हो, ये तो हमारी तौहीन है, हमारी बेइज्जती है, हमारे सूझबूझ की, हमारी तालीम की बेइज्जती है कि तुम हमें बता रहे हो आज के दौर में कि कबूतर आ गया, वो पकड़ लिया, ये टिड्डी आ गई। तुमसे ज्यादा घटिया और बेशर्म इंसान कोई नहीं जो हमारी अकल को चैलेंज कर। लेकिन वहां इस चीज के ऊपर बेवकूफ बन के, बिल्कुल इत्मीनान के साथ, खुशी के साथ वो बेवकूफ बन के फिर इसके ऊपर कार्रवाई शुरू कर देते हैं। लिहाजा ये वो चीज है कि आज मोदी जलील हो रहा है लद्दाख में, और उसको वहां से कोई रियायत नहीं मिलेगी। वो अफगानिस्तान में ख्वार हो रहा है, जलील हो रहा है, वो नेपाल से चित्रौल करवा रहा है अपनी, भूटान उसके हाथ से निकल रहा है।
بالکل پاکستان ویسے اس کو سامنے دکھا رہا ہے. تو یہ ان چیزوں سے منہ پھیرنے کے لیے، اپنے عوام کو ایک اور رستے پہ لگانے کے لیے یہ کوئی حرکت کرے. اچھا سر، اس کو اس میں جی مجھے توقع یہ نہیں کہ اس کو کچھ ملے، لیکن محاذ کھول دینے سے اس کی دنیا باقی ساری کچھ بھول بھال کے اس کا ہندو ووٹر جو ہے وہ اس طرف لگ جائے گا. تو مودی کو کلین چٹ مل جائے گی، مودی یہ وقت گزار لے گا، چائنا بھول جائے گی دنیا. ورنہ تو سب سے پہلے اس کا گرمان پکڑتے لوگ کہ چائنا آ کیسے گیا اندر پہ، تمہاری انٹیلیجنس کدھر تھی، تم لوگ کدھر تھے. یہ صورت ہے. اچھا سر، لداخ اور سکم سیکٹر پہ آج ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. لیفٹیننٹ جنرل لیول کے دو طرفہ مذاکرات تھے. چین نے بھارت کی یہ درخواست مسترد کر دی کہ چین اپنی افواج وہاں سے نکال دے. الٹا چین نے دعویٰ کر دیا ہے کہ بھارت لداخ اور سکم کے تمام علاقے خالی کرے، یہ چین کا حصہ ہے. تو سر یہ سرحدی کشیدگی آپ کو کس طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ یہ کسی طرف نہیں جائے گی. یہ جھوٹ کہانیاں جھوٹ بنے گی انڈین سائڈ پہ اور معاملہ سیٹ اپ. وہ کیا ہے کہ ابھی مثلاً پہلے جب خبر آئی اور انٹرنیشنل میڈیا نے بھی خبر دی، انہوں نے کہا جی 60 اسکوائر کلومیٹر کا علاقہ جو ہے وہ انہوں نے چائنیز نے لے لیا، 3 کلومیٹر اندر آئے. اب وہ آہستہ آہستہ سٹانس بدل، کیونکہ ان کو پتہ لگ گیا کہ چائنا اس معاملے میں سختی کر رہا ہے، کوئی بات سننے کو تیار نہیں. تو کچھ دن پہلے جو لداخ کا ڈپٹی کمشنر ہے اس نے کہنا شروع کیا کہ جی نہیں 60 کلومیٹر کا علاقہ نہیں ہے، وہ تو سارا 16 ایکڑ کا علاقہ ہے. اب 16 ایکڑ سے 16 کنال ہوگا. ابھی کل ایک آرٹیکل حکومت کی ماں پہ چھپا ہے اور وہ حکومت کے ہی ماؤتھ پیس ہے جس نے چھاپا ہے. اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ جناب یہ غلط فہمی ہوئی ہے، ہماری تو ایل اے سی گزرتی فنگر 8 کے علاقے سے. اچھا، فنگر 8 کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو علاقہ جو کل آپ کلیم کرتے تھے کہ جی فنگر 4 اور فنگر 8 کے درمیان کا علاقہ ہمارا ہے، وہ آپ نے چھوڑ دیا. آپ نے کہا کہ نہیں وہ ہماری تو ہمیں غلط فہمی لگی ہے، وہ ایل اے سی جو ہے گزری، اس لحاظ سے دیکھے تو چائنا کوئی نہیں آ گیا ہے. تو یہ آہستہ آہستہ یہ جھوٹ بول کے اس طرح تو وہ سچویشن سے ریکنسائل کریں گے. چائنا ادھر ہی بیٹھا رہے گا، یہ اپنے لوگوں کو بتائیں گے کہ چائنا بالکل ٹھیک جگہ پہ ہے، پیچھے ہٹ گیا، ہمارا کوئی علاقہ نہیں انہوں نے لیا، اور اس طرح مطمئن ہو. اچھا سر، آخری سوال. ایک جانب نیپال کے ساتھ کشیدگی، دوسری جانب چائنا کے ساتھ کشیدگی، تیسری جانب نریندر مودی واضح طور پہ ایل او سی کے اوپر سیز فائر کی وائلیشنز اور پاکستان کو براہ راست دھمکیاں. اس موجودہ صورتحال میں سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا پاکستان کو کوئی اگریسو پری ایمپٹیو میئرز لینے چاہیے اس پوری سچویشن سے فائدہ اٹھانے کے لیے؟ نہیں، ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے ایسے. ہمارا تو دیکھیں نا، کسی کی زمین پہ ہمارا ویسے کوئی دعویٰ نہیں. کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے، کشمیریوں نے فیصلہ ایک طرح کا دے دیا ہوا ہے. وہ جنگ بھی لڑ رہے ہیں، انہوں نے پچھلے 30 سالوں میں بے شمار جانیں اپنی قربان کی ہیں. وہ ایسے تو نہیں کوئی کرتا. اور پھر آپ نے دیکھ لیا کہ وہ اپنے شہیدوں کو پاکستان کے پرچم میں وہ لپیٹ کے دفن کرتے ہیں، اور وہ بار بار کہتے ہیں کہ پاکستان سے رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ، پاکستان ہمارا ہے اور ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے. پھر آپ دیکھیے کہ انہوں نے ان کے سکولوں میں بچے قومی ترانہ پاکستان کا پڑھتے ہیں. یہ وہ صورتحال ہے جو کہ آج موجود ہے. تو اس میں دیکھنے کی بات یہ کہ تاریخ سے انسان کو یہ سکھاتی ہے کہ جہاں کوئی آبادی فیصلہ کر لے کہ اس نے اپنا مستقبل فلاں ملک کے ساتھ یا فلاں شخص کے ساتھ وابستہ کیا ہے، تو اس فیصلے کو ڈنڈے کے زور پہ نہیں بدلا جا سکتا، کیونکہ یہ فیصلہ جذبات پہ مبنی نہیں ہوتا، یہ آئیڈیالوجی پہ مبنی ہوتا ہے. یہ اسلامک آئیڈیالوجی ہے جو جس پہ مبنی ہے، اور ایک مسلمان اکثریتی علاقہ وہ اپنے آپ کو مسلمان ہی رکھنا چاہتا ہے اور ادھر ملنا چاہتا ہے. لہذا بھارت خون خرابہ کر سکتا ہے، زیادتی کر سکتا ہے، لیکن اس کا فائدہ نہیں ہوگا. بالآخر کشمیر آزاد ہوگا، کیونکہ کشمیری خود اٹھ کھڑے ہوئے. انشاءاللہ. اب یہ ہے کہ اگر بھارت جنگ چھیڑے تو ہمیں پورا یقین ہے کہ آگے سے بھارت کی خاطر تواضع ہم کریں گے اور پیچھے سے کشمیری ان کی خاطر تواضع کریں گے. دونوں طرف سے جوتے پڑیں گے اور بھارت کو خیر کشمیر چھوڑنا.
سو میرا اپنا اندازہ ہے کہ یہ چیز بھارت بھی سمجھتا ہے اور اس چیز کو جانتے ہوئے وہ شاید مہم جوئی کا ارادہ ترک کر۔ بہت شکریہ جنرل صاحب، مجھے شفقت علی کو اور جنرل امجد شریف صاحب کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ آپ سے پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے بہت شکریہ۔